अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ गोज़ लाइफ़स्टाइल से। कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैर खैरियत से होंगे। आज आपके साथ बहुत ही मुनफ़रिद सा व्लॉग शेयर कर रही हूँ जो मुझे लगता है कि अभी तक कभी किसी ने शेयर नहीं किया। आज मैं आपको बताऊँगी कि यहाँ घरों में भी लंडा बाज़ार की तरह गैराज सेल लगती है, मूविंग सेल लगती है। तो चलिए अभी आपको दिखाती हूँ। ये हमारे घर के बिल्कुल करीब ही था। यहाँ पे जो है गैराज सेल लगी थी। अक्सर जो लोग घर मूव करते हैं वो लगा देते हैं। अगर कोई मूव नहीं भी करता तो जो लोगों के पास पुराना सामान होता है वो लोग ये सामान इस तरह टेबल रख देते हैं या फर्श पे इस तरह मैट वगैरह बिछा देते हैं। तो उसके ऊपर सेल के लिए चीज़ें रख देते हैं जिसमें हर तरह का बर्तन होता है। सब जो आपकी ज़रूरियात होती हैं, रज़ाइयाँ वगैरह, ब्लैंकेट है, तकिए हैं, खिलौने, फ्रेम्स, सब जो है इलेक्ट्रिक चीज़ें, हैंड बीटर, इस्त्रियाँ, हर चीज़ आपको ये यहाँ से लोग मिल जाएगी। लोग लगा देते हैं सस्ते। ये घर के देखें स्पून वगैरह, हम लोग तो फिर भी इस चीज़ की केयर नहीं करते, लेकिन यहाँ पे देखें कि कितनी केयर होती है। एक एक चीज़ किस तरह ये लोग सेल में लगा देते हैं। अभी ये जो अभी आधा आदमी देख रहे थे ये इनका नेबर में था। हालांकि उसके पास अच्छा भला पैसा है, उसका ये अपना घर है, श्रीलंका से है। ऑलमोस्ट ये घर 18 से 20 करोड़ रुपए का है। तो आप देखें 18 से 20 करोड़ का मालिक भी ये सामान बेच रहा है, उसके साथ जो नेबर में लेने वाला है वो भी इतना ही अमीर है, लेकिन फिर भी वो गिराज सेल से सब कुछ ले रहा है। कुछ लोग जो होते हैं वो डोनेशन करके आ जाते हैं, कुछ लोग जो है वो सेल कर देते हैं। जैसे अभी ये इन्होंने डस्टबिन रखी हुई है ये, और ये इस्त्री में अभी देख रही थी, और साथ ही पीछे आपको दूध के जग जो कि डॉलरामा से मिल जाते हैं, $2 $3 में, उसने वो भी सेल कर दिए। ये लोग इतनी चीज़ें संभाल के रखते हैं कि एक एक चीज़, ये सब लैशेज़ यहाँ पे पड़ी थी ना, तो क्योंकि ये घर सेल हुआ, मुझे तो ये घर बड़ा पसंद था ना, लेकिन ये घर सेल हो चुका है ना। बहुत इसका पीछे खूबसूरत सा बैकयार्ड भी था। तो अभी अभी आपने देखा होगा बाजू मेरे, मैं यूनिफॉर्म मैंने पहना हुआ है, मैं जा रही थी जॉब पे। और सेल जो है ना, ये गैराज सेल ये हमेशा सुबह ही सुबह स्टार्ट हो जाती है। और जो स्टार्टिंग में मैंने आपको देखा है, ये जिस तरह ये पेपर लगा हुआ, ये इस तरह जगह जगह पे बैनर लगा लेते हैं, घर का एड्रेस, टाइमिंग सब कुछ लगा देते हैं। लेकिन ज़्यादा सेल जो होती है वो सुबह 7 से लेके 12-1 के बीच में ख़त्म कर देते हैं, और फिर लोग सुबह ही सुबह यहाँ पे आ जाते हैं और सारा कुछ ले जाते हैं ना। तो काफ़ी अच्छे इनको चलो पैसे बच जाते हैं। जहाँ इन्होंने चीज़ें फेंकनी है, ज़ाया करनी है, बच्चों की, जैसे ये मेरे अपने हसान की साइकिल जो होती है कितनी छोटी हो जाती है, मैं डोनेशन देकर मैं देकर आ जाती हूँ। अभी ये देखें एल्बम है, एल्बम, हम लोग इन चीज़ों की छोटी केयर नहीं करते, लेकिन देखो ये लोग कितनी एक एक चीज़ संभाल के रखते हैं। और इनके पास चीज़ों के बॉक्सेस वगैरह भी पड़े होते हैं। और यहाँ पे बच्चों के खिलौने हैं जो हम लोग के पास कितने ज़्यादा होते हैं, हर वक्त हमें ये ख्याल ही नहीं होता। तो यहाँ पे इस तरह, लेकिन पाकिस्तान में तो हम लोग अक्सर यही होता है कि मेड को दे देते हैं, या आज गली में जो कोई कोई आया ज़रूरतमंद है उनको बच्चों के कपड़े दे देते हैं, खिलौने वगैरह। मेरे पास भी जब तक मैं पाकिस्तान में थी, मेरे पास जो मेड काम करती थी उसका बेटा, और मेरा उस वक़्त हसान छोटा था, फ़ान तो उस वक़्त नहीं था, लेकिन हसान छोटा था, तो उसके जितने भी कपड़े जूते नए भी होते थे, पुराने भी हो जाते थे, तो अक्सर मैं उसी को ही दे दिया करती थी। ये डाइनिंग टेबल लकड़ी का था, ये भी बिक रहा था, कपड़े भी थे, कपड़े तक यहाँ पे लोग सेल कर देते हैं। अच्छा, ये चीज़ें कुछ लोग ये भी करते हैं कि सस्ती सस्ती चीज़ें फेसबुक से ख़रीद लेते हैं और फिर अपने घर में गिराज सेल में महंगी महंगी करके सेल कर देते हैं। ये लोग भी, ये कुछ लोग ये काम भी करते हैं। यहाँ पे मैंने कुछ लोगों को ये भी देखा है, उनके पास रैम गाड़ियाँ हैं, बड़ी-बड़ी सुज़ुकियाँ वगैरह भी हैं। तो वो लोग क्या करते हैं कि यहाँ, क्योंकि गार्बेज में लोग बहुत अच्छी-अच्छी चीज़ें फेंक देते हैं। जैसे मैंने आपको लास्ट 1-2 वीडियो पहले बताया था, किसी ने इतना अच्छा बेड सेट बेचा था। तो लोग वो भी उठा के ना अपना गैराज में चीज़ें रखते रहते हैं, बाद में गैराज सेल लगा देते हैं। तो वो प्रॉफिट पे बेच देते हैं, उनको पैसा आ जाता है, क्योंकि यहाँ पे तो साफ़-सुथरी चीज़ें होती हैं, लोग उसको फेंक देते हैं, कुछ लोग डोनेट कर देते हैं, कुछ लोग बेच देते हैं फ़ेसबुक पे। लेकिन ये है कि फ़ेसबुक पे भी आपको बहुत अच्छी चीज़ें मिल जाती हैं, अगर आप सेकंड हैंड लेना चाहते हैं। अगर आप नए-नए पाकिस्तान से आए हैं ना, तो आप ज़रूर यहाँ पर आके फ़ेसबुक से भी चीज़ें ख़रीदा करो, तो बहुत अच्छी। मेरी बहन जो एक पाकिस्तान से पहले से आई थी, उसके हस्बैंड अभी आए हैं ना, तो उसने $1200 का लियो ब्रिक से आई थिंक उसने लिया डाइनिंग टेबल।
بہت اچھا ڈائننگ ٹیبل تھا، تو وہ ہم نے فیس بک پہ بھی دیکھا $200 میں تھا اور اچھی کنڈیشن میں تھا۔ تو ایسا بھی ہوتا ہے کہ آپ کو سم ٹائم بہت اچھی چیز مل جاتی ہے۔ اب یہ دیکھیں بچوں کی بیڈ شیٹ تھی اور کتنی اچھی کنڈیشن میں، دیکھیں ان کا پیک تک سارا، یہاں پہ برتن، اب یہ ایک ایک بول ہے یہ بھی انہوں نے سیل پہ رکھا ہوا ہے کہ کچھ سینٹوں میں نکل جائے گا، کچھ $2-4 میں نکل جائیں گی چیزیں۔ سجاد تو بس ادھر دور کھڑے، پھر میں نے ان کو کہا کہ کچھ چیزیں اٹھا کے دکھانا، جیسے یہ سندریلا کے کپڑے ہیں، یہ لوگ ہیلووین پہ پہن لیتے ہیں یا کوئی برتھ ڈے پارٹی پہ بھی بچیاں پہن لیتی ہیں، تو یہ لوگ ہر ایج کے بچے کے کپڑے سنبھال سنبھال کے رکھ دیتے ہیں، پھر بعد میں اس طرح یہ لنڈا لگا دیتے ہیں گھر کے سامنے۔ اور کافی لوگ اتنے لوگ آ رہے تھے گاڑیوں میں، ابھی آپ دیکھتے رہیے گا کہ کتنی زیادہ گاڑیاں آ کے کھڑی ہو جاتی ہیں۔ اور یہ آپ دیکھیں کتنی اچھی صاف ستھری فراکس ہوتی ہیں ان کے بچے، تو اتنے یہاں پہ اتنی مٹی وغیرہ اتنا گند نہیں ہوتا ہے، بچوں کے اتنے کپڑے گندے بھی نہیں ہوتے، اور ویسے یہاں کے بچے بڑے صاف ستھرے بھی ہوتے، اتنا گندے نہیں کرتے کپڑے وغیرہ نا، تو یہ دیکھیں اس طرح نئے نہیں ہوتے ہیں۔ میرے خود ہمارے پہلے اسی طرح ہوتے تھے، بچوں کے کپڑے چھوٹے ہوتے تھے، لیکن ہم سب بہنوں کے بچے اس وقت چھوٹے تھے تو بس آپس میں ہی پہن لیا کرتے تھے بچے ایک دوسرے کے۔ میرے پاس بچوں کی نئی چیزیں بھی بعض دفعہ پڑی پڑی پرانی ہو جاتی تھی، تو ہم بہنیں ایک دوسرے کو دے دیا کرتی تھی کہ جس کے بچہ چھوٹا ہوتا تھا، ابھی تک ایسے ہی ہو جاتا ہے کہ ایک دوسرے کے ساتھ ہم لوگ شیئر کر لیتے ہیں۔ یہ میں آپ کو 3 سیلیں دکھا رہی ہوں، یہ ایک سیل نہیں ہے، پھر میں دوسری پہ گئی، یہ ابھی دوسری ہے، یہ بالکل میری جو بڑی بہن ہے اس کے گھر کے پاس تھی۔ تو یہ ابھی دیکھیں کتنے لوگ ہیں، صبح ہی صبح آ رہے ہیں نا، تو ان کا گیراج بھی بھرا پڑا تھا، ان کے پاس بھی اتنے، یہ تقریباً 1.5 کا یہ گھر بکا ہے ابھی نا، کیونکہ یہ بھی بڑا اچھا گھر تھا۔ تو انہوں نے بھی اسی طرح دیکھے کپڑے سارے لگائے ہوئے ہیں، تو اس طرح یہ انہوں نے لیمپ وغیرہ رکھے ہوئے ہیں۔ اچھا یہ والی جو میں سیل پہ گئی تھی نا، یہ ہمارے گھر سے 10 منٹ تھوڑا دور، یہ تیسری سیل تھی، ویکینڈ پہ ہوتی ہے نا، اور میں نے جاب پہ جانا تھا تو میں نے صبح ہی صبح ساری ویڈیو بنا لی۔ میں نے کہا تھوڑی تھوڑی دیر رکنا تاکہ میں تھوڑی تھوڑی ویڈیو بنا کے دکھاؤں، کیونکہ یہ سمر میں ہوتی ہے، ونٹر میں نہیں ہوتی نا۔ تو ان کے پاس بھی برتن وغیرہ تھے اندر، تو اس نے پورا گیراج اتنا بھرا ہوا کہ اس نے جو الیکٹرانکس چیزیں تھیں، ڈی وی ڈیز وغیرہ اور کارڈلیس فون اور LED اور مانیٹر، اس طرح کی کافی چیزیں تھیں اس کے پاس۔ پھر سجاد نے یہاں سے لے لی DVD پلیئر، تو میں نے کہا آج کل کون استعمال کرتا ہے DVD پلیئر، لیکن اصل میں ہمارے بچے جب چھوٹے تھے نا، تو ہمارے پاس ان وقتوں کی 20-25 سال پہلے کی بات ہے کہ ہمارے پاس DVDs پڑی تھی نا، تو وہ تو ہم نے USB میں کروائی تھی ساری ویڈیو نا، لیکن اوریجنل ہمارے پاس DVD پڑی، ہماری شادی کی بھی پڑی تھی، تو ہسبینڈ کہہ رہے یار یہ اتنی سستی ہے، لے لیتے ہیں، تو چلو کبھی کبھی کوئی CD وغیرہ DVD لگانی ہو تو ہم لوگ لگا لیا کریں گے۔ تو میں نے کہا چلے ٹھیک ہے لے لیں، تو آئی تھنک $25 میں شاید اس نے دی ہے نا، $30 اس کی پرائس تھی، تو 25 میں ہم لوگوں نے پھر اس سے خرید لی ہے DVD نا۔ یہاں دیکھیں یہ بیگ وغیرہ بھی ہے، یہ ڈرل مشین تھی، سجاد وہ دیکھ رہے ہیں، تو میں نے کہا کہہ رہے لے لوں، میں نے کہا نہیں چھوڑو، میں نے کہا ہم لوگ کینیڈین ٹائر سے لیں گے، کیونکہ ڈبل پرائز میں کینیڈین ٹائر ہے، یہ 50% آف پہ دے رہا ہے، اس کے ساتھ اسکرو وغیرہ بھی نہیں تھے، تو میں نے کہا چھوڑے ہمیں ضرورت نہیں ہے، بس یہ والی ہم نے DVD ایک لے لی، کافی زیادہ اس کے پاس پڑی تھی، اور اندر دیکھیں پوری لگ رہا ہے دکان ہے کھولی ہوئی اس نے پوری نا، تو سپیکرز وغیرہ بھی تھے اور مشینری وغیرہ ہر طرح کی جو کچن کے ریلیٹڈ یا کچھ بھی، جوسر وغیرہ، ٹوسٹر اور سینڈوچ میکر اور جولری اور شرٹس وغیرہ، فریم وغیرہ، یہ سب کارڈلیس پڑے تھے ایک سائڈ پہ، یہ سب آئی پیڈ تھے، آئی پیڈ کے کور بھی تھے، تو کافی چیزیں اس بندے نے تو پوری دکان اندر گراج میں بنائی تھی۔ یہ ٹیپ دیکھنا کس زمانوں کی ٹیپ بھی پڑی تھی، یہاں پہ سے جا یہ دیکھ رہے تھے ڈرل کہہ رہا کام کرے، میں نے کہا لیکن اس کے ساتھ وہ اسکرو وغیرہ نہیں ہے ہمارے پاس نا، تو اس لیے پھر ہم نے نہیں لیا، صرف ہمیں DVD چاہیے تھی، ہم نے وہ بس اٹھا لی کہ چلو سستی ہے، ہم اس کی اتنی ضرورت نہیں ہے۔ تو آئی ہوپ یہ آپ کا ولاگ اچھا لگا ہوگا، چینل کو لائک بھی کیجیے گا، سبسکرائب بھی کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔